अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत बावजूद सारी कोशिशों के अभी तक ताहालम मुआशी तौर के ऊपर पाकिस्तान को इस्तेहकाम देने में नाकाम नज़र आ रही है। फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब ने 2 मुलाकातें IMF के साथ की, 2 उनके हुए, लेकिन अभी तक उधर से कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला और आवाम का ज़ब्त जवाब देना शुरू हो गया है। अब जो सूरत हाल चल रही है, पाकिस्तान अपनी तारीख़ के नाजुक तरीन मुआशी दौर से गुज़र रहा है और हुकूमत किसी भी जगह के ऊपर कोई भी ऐसी पॉजिटिव चीज़ सामने नहीं ला सकी इकनॉमिकली कि जिससे पाकिस्तान का एक तासुर ये जाए कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ आ रहा है। तो जो इनको लाने वाले हैं मौजूदा हुकूमत को, जो इनके सिलेक्टर्स थे, उनके भी हाथ पांव फूलने शुरू हो गए और उधर अवाम का भी ज़ब्त जवाब देना शुरू हो गया है, क्योंकि 2 महीने में जो इनकी काविश थी उसका नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तान में महंगाई का तूफ़ान आ चुका है, लेकिन इनको अभी तक मुआशी महाज में कोई कामयाबी भी नहीं मिल सकी। जो इनके चैम्पियन फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी हम भाग दौड़ ज़रूर देख रहे हैं, लेकिन नतीजा उसका 0/0 है। अभी जो मूडीज़ है, जो इंटरनेशनल रेटिंग का अदारा है, उसने पाकिस्तान की जो आउटलुक है उसको नेगेटिव कर दिया। इमरान खान के दौरे हुकूमत में इसी मूडीज़ ने पाकिस्तान की रेटिंग को मुस्तहकम करार दिया था। मुस्तहकम करार दिया था, मैं ये बार बार रिपीट कर रहा हूँ, मुस्तहकम करार दिया था। मुस्तहकम का मतलब मजबूत करार दिया था और पाकिस्तान की आउटलुक को पॉजिटिव करार दिया था। तो 1.5 महीने में, जब से ये 2 महीने से हुकूमत मुसल्लत हुई है अवाम के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर, तो आप ये देख लें कि पाकिस्तान का जो इन्होंने हाल कर दिया है कि जो चीज़ वो बेहतर छोड़ के गए थे, आपने उधर तबाही मचा दी है। तो भैया तबाही इस तरह से मच गई है कि जो आप ये देखें कि वापडा का सिस्टम देख लें, इलेक्ट्रिसिटी का, तो इमरान खान के दौर में 0 लोड शेडिंग थी। भले आप जो मर्ज़ी कहें, ये फैक्ट है, लोग जानते हैं अच्छी तरह से, 0 लोड शेडिंग थी। रैंडमली अगर कोई तूफ़ान आ गया, आंधी आ गई या कोई सिस्टम में फॉल्ट आ गया, तो वो इक्का दुक्का वाक़यात हो जाते हैं। हमने 3.5 साल में रमज़ान में 0 लोड शेडिंग देखी। हमने कारोबारों 24 आवर्स हमें लाइट मिलती रही है। ये एक फैक्ट है जिसको कोई झुठला नहीं सकता। अभी देहात में 14 घंटे की लोड शेडिंग और शहरी इलाकों में 10 घंटे की लोड शेडिंग चल रही है। तो ये जो हुकूमत है हर महाज के ऊपर पसपाई इख्तियार किए हुए है, लेकिन अजब घटाई के साथ इक़्तिदार को चिमटे रहना इनका मकसद है। और ये मकसद की वजह एक ही है कि किसी तरह के साथ जो अहम तरीन तैनाती हैं उनको कर ले और हमारे मुकदमात का कलाकमा हो जाए और हमने जो जेल में जाना है, जेल में जाने से बच जाएँ और अपने तमाम केसेस को ख़त्म कर लें। नाज़रीन, ये तो हो गया मुआशी थोड़ा सा तजिया जो मैंने आपके सामने किया। अब इसकी जो सेकंड पोर्शन है, मैं उसकी तरफ आ जाता हूँ। वो बहुत ही अहम है और दिल दहला देने वाला है। अपने दिलों को थाम के बैठिए कि जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो मैं कंपैरिजन करके आपको बताऊँगा और आगे फ़ैसला आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे लेते हैं। लेकिन सच बताऊँगा और सच के सिवा कुछ नहीं बताऊँगा। सच ये है कि इमरान खान की जब हुकूमत आई थी तो जो कुकिंग ऑयल की कीमत 210 रुपये थी, वो बढ़ के 420 रुपये तक पहुंच गई। ठीक है, जो टॉप ब्रांड के कुकिंग ऑयल है उनकी बात कर रहा हूँ मैं। तो मौजूदा हुकूमत के जब से ये आए हैं तो 2 महीने में जो ऑयल की प्राइसेस हैं वो 420 से बढ़ के 666 रुपये तक पहुँच गई हैं। अब 350 रुपया इन्होंने इजाफ़ा किया 2 महीने के अंदर, और इमरान खान ने इजाफ़ा किया था 210 रुपये का। 210 रुपये का इमरान खान ने इजाफ़ा किया था 3.5 साल के अंदर, और इन्होंने इजाफ़ा किया है 350 रुपया 2 महीने के अंदर। तो आप इससे तजिया कर सकते हैं कि इन्होंने महंगाई का कितना बड़ा बम फोड़ा है। और ये सारे साल 3.5 साल इमरान खान को ये लान तान करते रहे महंगाई की वजह से, लेकिन आपने आके जो अवाम के साथ हशर किया, ये अवाम भूलेंगे नहीं। आपसे लोग इंतकाम लेंगे और इंतकाम भी ऐसा होगा कि आपने जिस तरह लोगों को इस बुरे हाल में धकेल दिया है कि लोग खाने पीने से भी जो है वो जाते रहे हैं, तो अब जब इस तरह के हालात होंगे तो छीना झपटी बढ़ेगी, वारदातें बढ़ेंगी और मुल्क में अनारकी फैलेगी और क्यास होगी। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि आप अपने मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। अब बात यहीं पे नहीं रुकी, कुकिंग ऑयल की बात नहीं है नाज़रीन। ये हमने
آپ اور میں شاید برداشت کر سکیں، لیکن ہمیں اپنے جنرل پبلک کی بات کرنی ہے۔ ہر بندہ متاثر ہے، چاہے کوئی غریب آدمی ہے، چاہے کوئی مڈل مین ہے، کوئی مڈل کلاس ہے، چاہے کوئی سفید پوش بندہ ہے، ہر بندہ ڈسٹرب ہے اس زبردست مہنگائی سے۔ اب یہ دیکھیں اس سے بڑھ کے ظلم اور کیا ہو سکتا ہے کہ 30 روپے انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی، جو کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ہائیک تھی پرائس میں۔ اب سیکنڈ آج کی ڈیٹ میں 2 جون کو انہوں نے پھر آپ یہ دیکھیں کہ 30 روپے پیٹرول کی قیمت اور بڑھا دی، 60 روپے انہوں نے بڑھائے ہیں 2 مہینے کے اندر پیٹرول کی قیمت کو۔ اب پھر اس کا تقابلی جائزہ کر لیتے ہیں عمران خان کے ساتھ۔ جب عمران خان کو حکومت ملی تو پیٹرول کی قیمت تھی 110 روپے۔ اب یہ نون لیگ والے کہتے ہیں جی 100 روپے تھی، لیکن فیکٹ یہ ہے 110 روپے تھی۔ آپ 100 بھی لگا لیں تو عمران خان نے جب پرائس چھوڑی وہ تھی 150 روپے۔ 150 فکس کے اوپر عمران خان چھوڑ گیا، اس کا مطلب 50 روپے عمران خان نے بڑھائی قیمت پیٹرول کی، وہ بڑھائی 3.5 سال میں، اور انہوں نے 60 روپے آتے سار بڑھا دی پہلے 2 مہینوں میں۔ تو آپ ان کی پرسنٹیج دیکھ لیجئے اور ان کا تقابلی جائزہ عمران خان کے ساتھ کر لیجئے۔ عمران خان نے 2 4 روپے کر کے 3.5 سال میں قیمت بڑھائی، انہوں نے یکدم 60 روپے کا اضافہ کر دیا۔ بجلی کی طرف آ جائیں، بجلی کے فی یونٹ میں جب یہ آئے ہیں تو پہلے انہوں نے 5 روپے اضافہ کیا، 4.5 روپے، پھر انہوں نے کر دیا 9.5 روپے ہو گئے، اور آج انہوں نے 8 روپے کا مزید اضافہ کر دیا۔ تو یہ حال ہے۔ اب دیکھیں بجلی مہنگی ہو جائے گی تو اس کا امپیکٹ ایچ اینڈ ایوری چیز کے اوپر آئے گا، اور اس طرح جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز کی قیمتیں بڑھیں گی۔ تو اب جو مہنگائی کا نیا طوفان، پہلے ہی طوفان بہت بڑا مچا ہوا ہے، اب دیکھیے گا کہ کوکنگ آئل کی قیمت اور انکریز ہوگی۔ عمران خان نے تو جیسے تیسے بھی، یہ ایک فیکٹ ہے، عمران خان نے جو پاکستان کے ریزرو تھے ان کو بڑھایا، پاکستان کی ریٹنگ مستحکم ہوئی، ڈالر کی قیمت سٹیبل ہوئی، پھر اس کے بعد میں پاکستان کی ریکارڈ ایکسپورٹ ہوئی، پھر اس کے بعد میں ریکارڈ ریمیٹنسز ڈالر کی صورت میں پاکستان میں آئیں، پھر پاکستان تاریخ میں پاکستان کے جو ہائیسٹ ٹیکس کلیکشن تھی وہ ہوئی۔ پھر آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان کے دور میں جو انہوں نے 21 ارب ڈالر کے ریزرو ہمارے پہنچ چکے تھے، اور پاکستان کی جو 5.6 پاکستان کی گروتھ ریٹ تھی، اور 6 کے قریب اس سال ہم ہونے والے تھے ہماری گروتھ ریٹ۔ تو یہ سارے پازیٹیو سائن ختم ہو چکے ہیں۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو عمران خان کی محنت تھی 3.5 سال کی، جو معاشی محاذ پر حماد اظہر نے محنت کی، اور جو معاشی محاذ پر حفیظ شیخ نے محنت کی، جو بھی تحریک انصاف کے لوگ تھے جنہوں نے یہ ساری محنت کر کے یہ سارا کچھ سنبھالا تھا، اور میں نام لینا چاہوں گا ایوب خان کے پوتے عمر ایوب کا بھی، کہ انہوں نے بھی جب واپڈا کو سنبھالا، جب وزیر وہ پانی و بجلی تھے، تو انہوں نے بھی بہت اچھے طریقے کے ساتھ سارا کچھ مینیج کیا۔ حماد اظہر نے بڑا اچھا پرفارم کیا۔ تو پاکستان کو جو استحکام انہوں نے دیا تھا معاشی طور کے اوپر، اس سارے کا بھٹا بٹھا دیا ہے موجودہ امپورٹڈ حکومت نے۔ تو ناظرین، پاکستان کا اللہ حافظ ہے۔ متوقع طور کے اوپر پاکستان دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، اور جو ان کے سلیکٹرز ہیں وہ آرام سے انجوائے کر رہے ہیں۔ صرف ایک ان کی توجہ ہے، پہلے اپنے مقدمات ختم کرنے تھے، اب دوسرا انہوں نے مشن پکڑ لیا ہے کہ تحریک انصاف کے اوپر FIR کاٹنی ہے، پرچے دینے ہیں، تشدد کرنا ہے۔ لیکن یہ جو مرضی کر لیں، عوام کے غیظ و غضب سے نہیں بچیں گے، اور اللہ کی بھی پکڑ میں آئیں گے، کیونکہ ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ جو ہماری امپورٹڈ حکومت ہے، عوام کا درد ان کے قریب نہیں آ رہا۔ اور یہ تھا ناظرین آپ سے آج کا جو ولاگ ہے، اس میں مہنگائی اور اکنامکلی جو ہمارے چل رہی تھی صورتحال اس کے اوپر بات کی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ آج کا فیکٹ والا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ جن دوستوں نے ہمارے چینل کے اوپر آتے ہیں اور ویڈیوز دیکھتے ہیں، بے شمار دوست ایسے بھی ہیں جنہوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو ان سے میں بڑی ہمبلی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن لازمی دبائیں۔ اور میں آپ کا خصوصی طور کے اوپر اس چیز کے اوپر شکریہ ادا کروں گا کہ آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اس چیز کا ریکارڈ آ رہا ہوتا ہے۔ آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں، میں اس کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ تھوڑا سا شکریہ کا اور موقع دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔